अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, प्रोग्राम आज मुबारक के साथ। अच्छा, ये एक ऑडियो आज फिर आपको सुनाएंगे और उसमें देखेंगे कि पाकिस्तान के हालात पर और जो मजहबी नफरत वहाँ पे पाई जाती है उसके मतलब क्या ये साहब कह रहे। तस्वीर आप पीछे देखेंगे, सुनते हैं ये क्या। प्लीज़ अपने खिताब को श्रिंक करें। विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, आप डायरेक्टर मनहाज एजुकेशन सोसाइटी हैं, डॉक्टर अली वक़ार साहब। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया और लाई के साथ मुबारकबाद। ये इक़दाम देखिए जी, परेशानी की तो बात है नहीं। जो हम सब ने बोया किसी न किसी तरह वो काटा जा रहा है। तो ये अहमदी नहीं है ना। जो बीज बोया गया, कुछ लोगों ने पानी डाला, कुछ लोगों ने खामोश हवाएं दी और कुछ लोगों के सकूत ने उसको परवान चढ़ाया। उसने परवान चढ़ के अब जब फल देना शुरू किया है तो हम परेशान हो गए। तो बात यह है कि हमने तशखीस से काम को शुरू करना है या महज वो कैंसर के फोड़े पर पट्टी बांध के आगे चलना है कि वो अपनी जगह पर कायम दायम रहे और हम आगे चलते हैं। तो तशखीस जरूरी है। सब कुछ कर चुके हैं, डॉक्टर अली अकबर साहब ने भी कर दी, मंच साहब भी फरमा गए। तो मैं ये समझता हूँ, मैं एक तालिब इल्म हूँ और दस्तबस्ता मैं उधर बैठ के सुनने वालों में से हूँ। ये तो वैसे इधर बुला लेते हैं। गुजारिश ये है कि हमारी मजहबी क़यादत की बुज़दिली हमें यहां तक लेकर आई है। क्यों लेकर आई है? अली अकबर साहब ने एक वाक़े का हवाला दिया। आज से 10 साल पहले मुमताज कादरी ने जब सलमान तासीर को कत्ल किया, उस पर पूरे मुल्क में क्या हुआ। एक शख्स ने दूर बैठ के एक वो उसूली बात की जो तमाम मसालिक के दरमियान मुत्तफक अलैह बात है, उसमें कोई दो राय नहीं है कि मावराए अदालत कत्ल नहीं हो सकता। और इसको हमने यहाँ पे सुना, ओए दलिया, ओए खंजीरा। तो कितने लोग थे जिन्होंने इस फिक्र की हौसला शिकनी की और अपना हिस्सा डाला? खामोश। तो भाई, जब इस तरह की चीजें होती हैं और इस तरह के जाहिल लोगों को तरबियत के प्रोसेस से गुजारे बगैर, नौजवानों को अक्ल और फाहम और शऊर दिए बगैर, उनको तरबियत के तवील प्रोसेस से गुजारे बगैर इस तरह के जज्बातियत पर मबनी नारे दिए जाते हैं और उनको यही नहीं पता होता कि वो नापाक होंगे तो गुस्ल के फर्ज कितने हैं और वो निकलते हैं इश्क रसूल का झंडा उठा के। तो फिर हम डिजर्व करते हैं कि इस तरह के वाकयात, जब हम हौसला शिकनी नहीं करेंगे इस तरह की फिक्र की। क्यों? हम डरते हैं, चूंकि हम मजहबी लोग हैं। तो अब हमें जुर्रतमंदी का मुजाहरा करना है कि अब जो बीज बोया गया था 10 साल पहले, उसने फल दे दिया। अब दोबारा कोई ऐसा बीज ना बोया जाए जो और 5 साल के बाद फिर ऐसे फल दे। तो अब हमें थोड़ा सा पर्दा उठाना है। कोई बात नहीं, जिंदगी मौत भी अल्लाह के हाथ में है, इज्जत और जिल्लत भी अल्लाह के हाथ में। जब ये कुरान का अटल फैसला है तो हमें फिर इस तरफ जानना है कि आइंदा इस तरह का जाली नारा, और आप अंदाजा कीजिए, सोशल मीडिया पे मेरी 2 वीडियो वायरल हुई हैं इस हवाले से। आप अंदाजा कीजिए, जब वो उस शख्स को जला रहे थे या मार रहे थे और साथ लब्बैक या रसूल अल्लाह कह रहे थे, तो आप ये देखिए कि आका के कल्ब अथर पर क्या गुजर रही होगी कि क्या ये तालीमात थी मेरी। हत्ता के गुस्ताखी मिनकुल्लिल वजू, जो उसका प्रोसीजरल लॉ है, उसके मुताबिक साबित भी हो जाए तो तब भी ये तरीक़ेकार दुरुस्त नहीं था। अभी तो हुआ ही कुछ नहीं था। तो कहने का मकसद ये है कि ऐसी फिक्र को काइंडली दोबारा हौसला अफजाई मत कीजिए। हमारी बात की कोई अहमियत नहीं। मैं तो तालिब इल्म हूं, आप लोग बड़े लोग हैं। खामोशी जो होती है, हदीस तकरीरी समझते हैं, उससे हम फैज अखज करते हुए ये बात समझ सकते हैं कि खामोशी गैर उसकी तरदीद किसी चीज की, खामोश इस बात होता है। अब जलसे थे, जुलूस थे, बड़े बड़े पीराने कराम जनाब लगे हुए थे, ये गुस्ताखी रसूल हो गई और शातिम रसूल हो गया। और आज हमने उस शातिम रसूल के जो बीज बोए गए थे उसका तमाशा देख लिया। अक्ल फहम दानिश पैदा करें लोगों को, मजहब को जज्बातियत से हटाएं, उतना रखें जितना जरूरी है। हर दौर की एक अप्रोच होती है। मैं फलसफे का तालिब इल्म हूं, हर दौर की एक अप्रोच होती है। और सामईन इकराम, ये दौर अक्ली अप्रोच का है, रेशनल अप्रोच का है। आप जब दीन को रैशनल अप्रोच से तोड़ देंगे तो आप दीन के अच्छे रिप्रेजेंटेटिव इस दौर में साबित नहीं हो सकेंगे। आप मर्जी जितनी नसूस पेश कर दे कुरान और सुन्नत से। नौजवान को लॉजिकल अपीलेंस चाहिए, लॉजिकल अंडरस्टैंडिंग चाहिए। जब तक लॉजिकल अंडरस्टैंडिंग नहीं होगी, आप जो मर्जी करते रहें, आप उनको कमा हक़ अपनी बात नहीं पहुंचा सकते। ये गुजारिश थी। दूसरी बात, अब करें ये कि अपनी हमारी मसाजिद, हमारे मिंबर जो असल
اصلاح معاشرہ ہے اس سے دور ہیں. ہمارا موضوع کیا ہوتا ہے؟ بریلویوں کی مسجد میں نور و بشر معجزات چل رہے ہیں، اہل تشیعوں کی مساجد میں امامت اور اہل بیت محض چل رہا ہے، شیعوں اپنا دیوبندیوں کی مساجد میں اور موضوعات چل رہے ہیں صحابہ کرام کے. یہ سب درست ہے، لیکن ان تمام سے نکل کے اب اصلاح پر آئیں اور معاشرہ قرآن کے تحت زیر بحث لائیں. جو معاشرے کی خرابیاں ہیں وہ قرآن مجید کے تحت زیر بحث لائیں. تعلیمی ادارے اپنا کردار ادا کریں. علماء سب سے ہم علی اکبر صاحب فرما علماء اپنا کردار ادا. ہم جتنے اتفاق و اتحاد کا مظاہرہ ان مجالس میں کرتے ہیں، اگر ممبر مسجد پہ کرنے لگ گئے تو آدھے مسائل یہیں سے حل ہوتے ہیں. اس کے بعد نصاب سازی کے اندر ابھی حکومت نے جو ایک اقدام کیا اس میں بہت ساری مثبت چیزیں موجود ہیں، لیکن اس طرف یہ جو معاملات ہو رہے ہیں کوئی اقدام نہیں. آج میں پنجاب ٹیکسٹ بک کریکولم ٹیکسٹ بک بورڈ میں یہ تجویز تحریری طور پہ دے کر آ رہا ہوں کہ بین المذاہب بین المسالک ہم آہنگی اور باہمی اختلافات کو حسن تدبر کے ساتھ سمجھنے اور اختلاف کو برداشت کرنے سے متعلق اسباب تیسری کلاس اسلامیات کے اندر ڈالیں. اس کے بعد غیر نصابی سرگرمیاں کرکٹ فلاں فٹ بال یہ سب کچھ چلائیں. فزیکل ایجوکیشن ضروری ہے، لیکن بچوں کے درمیان مباحثہ کرائیں کہ اختلاف رائے کو برداشت کیسے کرنا ہے، آگے اس کو ٹیکل کیسے کرنا ہے. والدین اپنا کردار ادا کریں. گھر کے اندر بہن بھائیوں میں اختلاف ہوتا ہے، یہاں سے پرورش شروع ہوتی ہے. ہم پرورش کی عمر گزار کے پھر کہتے ہیں کہ ہر بچہ غوث بن جائے، ایسا نہیں ہوتا. سوشل میڈیا پر بات ہو چکی، اس کی خوبیاں اور اس کی خامیاں دونوں اپنی اپنی جگہ پر ہیں. وہ ایسی ہے نہیں کہ اس پر بات کی جائے. اور سب سے اہم ریاست کا کردار ہے. جب ریاست ایسے عناصر کے ساتھ اپنی سیٹ ایڈجسٹمنٹس کے چکر میں سمجھوتے کرے گی تو پھر یہی پل ہوگا. محض تردید شدید سے کچھ نہیں ہونے والا. تو یہ اس کا بڑا حصہ ریاست کے کھاتے میں جاتا ہے کہ ریاست ہی نے یہ سب کچھ ایک پہلے اس کی سے پہلے جو لوگ تھے انہوں نے پروان چڑھایا اپنے سیاسی مقاصد کے لیے، اگلوں نے استعمال کیا اپنے سیاسی مقاصد کے لیے، اور یہ اکاموڈیٹ کر رہے ہیں اپنے سیاسی مقاصد کے لیے. دین اور اسلام یقین کیجئے کسی کی بھی ترجیح نہیں ہے. وما علینا الا البلاغ. اچھا یہ تھوڑا سا میں بتا دیتا ہوں کہ انہوں نے 10 سال کا کہا، لیکن میرا خیال ہے کہ جب احمدیوں کو اقلیت قرار دیا گیا کام اس وقت سے یہ شروع ہوا. اس سے پہلے تھا، مگر جب قوانین ایسے بنا دیے جائیں تو پھر رہتی سہتی کسر جو تھی وہ آپ کے جیسے اعلیٰ کیا اس نے کی بربادی کی طرف قوم کو لے گئے. تو یہ میں نے اس لیے کہا کہ 10 سال سے زیادہ عرصہ ہو چکا ہے کہ پاکستان میں جو مذہبی نفرت ہے اس کا آغاز ہوا. ایک چیز تو یہ ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ جو بھی لوگ سمجھدار ہیں، جن کو شعور ہے، جن کو اللہ تعالیٰ نے شعور کے ساتھ طاقت بھی عطا کی ہوئی ہے، اس طرح کے لوگ آ کے باتیں کرتے ہیں. بہت شکریہ، کرنی بھی چاہیے. مگر جہالت میں ہم اتنا آگے جا چکے ہیں کہ ان باتوں کا کسی پہ اثر نہیں ہوتا. جس طرح انہوں نے کہا کہ اسکولوں میں سسٹم تبدیل کرنا چاہیے. اسلامیات اب پڑھائے گا کون؟ اسلامیات مولوی پڑھائے گا. مولویوں کے تو اپنے مسائل ختم نہیں ہوتے. آئے دن میں آپ کے سامنے کوئی نہ کوئی مولوی لے کے آتا ہوں، جتنی گندی ان کی زبانیں ہیں، جتنی گندی ایک دوسرے کو گالیاں دیتے ہیں. یہ کون سی اسلامی تعلیم دیں گے جی؟ پتا تو چلے نا مجھے. ان کو پہلے تو ان کی تربیت کی ضرورت ہے کہ جہاں سے یہ تیار ہوتے ہیں، جن کارخانوں میں یہ مولوی تیار ہوتے ہیں، ان کی پہلے تو ریپیئرنگ کی ضرورت ہے. ریپیئرنگ کے لیے کون لوگ آئیں گے؟ سوچنے کی بات ہے. ایک چیز ذہن میں رکھیں، میں کل غور کر رہا تھا، یہ مولوی جتنے بچوں کے ساتھ زیادتی کیس میں پکڑے جاتے ہیں دنیا کے کسی اسلامی ملک میں شاید نہ پکڑے جاتے. یہ ہمارے ملک میں ہی ہے مدرسوں میں، کیونکہ ایک ایسا سسٹم چلایا ہوا ہے کہ جو پھر بعد میں مولوی بنتا ہے وہ بھی یہی کام کرتا ہے کیونکہ اس کے ساتھ یہ کام ہوا ہوتا ہے. تو یہ سلسلہ آپ سعودی عرب میں دیکھیں گے، کیونکہ قوانین ہے وہاں پہ، پتہ ہے سر تار دیں گے، سر تن سے جدا کر دیں گے. یہاں پہ پتہ ہے کہ ایک مولوی اگر پکڑا گیا تو دوسرے مولوی جو ہیں وہ اکٹھے ہو کے آ جائیں گے اور اس کے حق میں نعرے لگا دیں گے، کیونکہ ساری چور. اب معاشرے کی تبدیلی جس طرح یہ صاحب فرما رہے تھے بڑا اچھا طریقہ ہے، مگر مجھے نظر نہیں آتی. مایوس تو نہیں ہونا چاہیے، مگر آپ کو جب پتا ہو کہ صاحب نے کوئی ایسی خطرناک چیز ہے تو پھر آپ اس کے باوجود سے کہ جی کچھ نہیں ہوتا، تو یہ بھی ایک میرا خیال ہے کہ کوئی عقل مندی کی بات نہیں. ناظرین، پاکستان میں جو سب سے بڑا
आपको मैंने कई दफ़ा तवज्जो दिलाई है, मसला है वो है जहालत का। स्कूलों का, कॉलेजों में बच्चों की तरबियत, माँ बाप ने क्या तरबियत करनी, माँ बाप को तो अपनी तरबियत जो उनकी हुई है उनका बेड़ा गर्क हुआ हुआ, उन्होंने कौन सी, वो तो मौलवी के ऊपर डाल देते हैं कि मौलवी तरबियत करेगा। बच्चे जो है वो कहते हैं अच्छा जी मौलवी के पास चले गए, और फिर जो मौलवी तरबियत करते हैं उसका आपने ये देख लिया कि आए दिन क्या होता है पाकिस्तान में। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद अभी बातचीत जारी है। जुड़े रहना इमरोज़ टीवी के साथ, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपकी खिदमत दोबारा हाजिर। राना अब्दुल रज़ाक साहब इस वक्त हमारे साथ हैं। राना साहब, इमरान खान की जो हुक्मरान पार्टी है उसको जो इंतखाबात, ज़मनी इंतखाबात थे उसमें शिकस्त हुई है, तो ये तो बड़ी फिक्र की बात है ये तो। हाँ बेशक ये फिक्र की बात है, मगर आपको ये पता है मुबारक साहब कि हमारे यहाँ एक तो इल्म की कमी है, दूसरी जो वक्ती प्रोपेगेंडा होता है उसको लोग कबूल करते हैं, उनका जहन कबूल करता है। एक ये है जो आवाम को महंगाई की वजह से जो परेशानी हुई है उसका भी कुछ असर है। ये जो दूरदर्श काम कर रहा है इमरान खान, उसका तो आम लोगों को से तो कोई तलक नहीं है। आम लोग तो ये देखते हैं घी सस्ता हो जाए, चीनी सस्ती हो जाए, फलां हो जाए, फलां हो जाए। और नून लीग जो है वो बड़े 30-35 साल से वहां काम कर रही है और उसका एक असर है। फिर बिरादरीज़्म है हमारे माहौल में, फिर रिश्वत चलती है, मैंने सुना है 7,000 रुपए तक वोट बिकी है वहां। तो ऐसे अनासर जब मिल जाते हैं तो लोग फिर अबू जहल को भी मानने लग जाते हैं, ऐसी कोई बात नहीं। अच्छा नहीं राणा साहब, मुझे भी पता चला है कि पैसे लेके वोट डाले जाते हैं वहां पे, तो आपके ख्याल में जो पैसे दे रहा उसको तो पता, जो ले रहा उसको तो चलो जरूरत होगी, जो दे रहा है वोट खरीद रहा है, क्या वो कोई कौम की खिदमत के लिए ये काम हो रहा है? नहीं नहीं, ये तो पार्टी बाजी है ना, ये जैसे दुश्मनी होती है, ये मुल्को कौम की मोहब्बत में नहीं हो रहा। ये हर आदमी अपनी जात के लिए कर रहा है। ये नहीं हो रहा है कि कौमी में खिदमत हो रही है कोई, ये ऐसी बात नहीं है। अच्छा, तो इसका मतलब ये है कि जो आइंदा इंतखाबात, जो लोकल जो इंतखाबात आ रहे हैं उसमें भी इमरान खान को कोई ना कोई झटका लग सकता है, लोकल गवर्नमेंट के जो है उसमें झटके का इम्कान कम है कि जब तक काफी हद तक आवाम का जहन साफ कर दिया जाएगा, क्योंकि इलेक्शन की तैयारी होगी, उससे पहले काफी अट्रैक्टिव काम किए जाएंगे पार्टी की तरफ से ताकि लोगों का कुछ गिला दूर हो सके, महंगाई को भी थोड़ा सा डाउन किया जाएगा, तो वो सूरत हाल अलग होगी। ये तो एक ज़िमनी इलेक्शन था, इसमें असर हो गया उन लोगों का। एक जत्था था, एक इलाका था जहां नून लीग का असर था, वहां वोट ले गई। वो जिस तरह भी लेगी, वोट लेना मकसद है ना, ये अखलाकी मसला तो किसी ने नहीं देखना। पैसे किसी ने लिए, किसी ने बिरयानी खाई, तो किसी ने बिरादरी को सलाम किया, तो किसी ने प्रोपेगेंडे में आ गया। ये ऐसे इलेक्शन हुए, ये तो एक ज़िमनी इलेक्शन है, इसको आप कौमी इलेक्शन पे नहीं लगा सकते। अच्छा, कौमी इलेक्शन भी तो आने वाले हैं, बड़ी जल्दी से वक्त गुजर रहा है, तो वहां आप किस नजर से देखते हैं इमरान खान को? कौमी इलेक्शन में देखे, अगर कोई दीदा बार सोचे तो उसकी जो पॉलिसियां हैं इमरान खान की, वो दूरदर्श हैं, वो कौमी पॉलिसियां हैं। वो जाती इलेक्शन लड़ने के लिए ऐसी अट्रैक्शन फिलहाल कोई नहीं, मगर फिर भी कौम की जहालत के पेश नजर या कम इल्मी के पेश नजर ऐसे इकदाम इलेक्शन से पहले इमरान खान को कुछ करने पड़ेंगे। महंगाई को नीचे लाए या कुछ और फैसिलिटेट करे अवाम को, तो इस तरह फिर वोट का जो है ना, वोट बैंक बढ़ेगा इमरान खान का। फिलहाल तो कंफ्यूजन है, सारी पब्लिक कंफ्यूज है फिलहाल। राणा साहब, आप माशाल्लाह मेरे से काफी सीनियर है, कभी आपकी जिंदगी में ये आपने कभी देखा हो कि महंगाई ऊपर गई है और फिर उसको नीचे किया? कभी सुना ये चीजें हुई है? मुझे तो याद नहीं, मैं क्या आपसे पूछता हूँ। मेरी बात सुने, मुमकिनात में से है, हर चीज मुमकिनात में से है। मुझे याद है मैं छोटा सी था, अयूब खान के जमाने में 18 रुपए मन गंदम हो गई थी, तो दूसरे दिन ही अमीर मोहम्मद खान गवर्नर मगरबी पाकिस्तान ने बुलाकर सब ताजरों को कहा था
کہ اس کو ریٹ کو آج ہی نیچے لاؤ، آج ہی اسی دن نیچے ریٹ آ گیا تھا. بات یہ نہیں ہے، جب حکمران جو چاہتے ہیں وہ ہو جاتا ہے، مگر ان کی جب ارادہ ہوگا تو ایسا ہو جائے گا. اچھا، تاجر برادری کی آپ نے بات کی. آج تو تاجر برادری بڑی طاقت میں آ چکی ہے پاکستان میں، وہ جو چاہتے ہیں وہ کرتے ہیں. دیکھیں جب قوانین آ جائیں گے، امپلیمنٹیشن ہو جائے گی، جب ان پر کوئی نظر پڑ جائے گی، کوئی پالیسی مرتب ہو جائے گی تو یہ بھی ٹھیک ہو جائیں گے. تاجر کو بھی ٹھیک کیا جائے گا، ایسی بات نہیں ہے، یہ بے لگام نہیں ہے، پکڑا جائے گا ان کو بھی ایک وقت پر. اچھا رانا صاحب، یہ چیزیں تو ہوتی رہتی ہے، پاکستان کی سیاست میں چلتا ہے، اتراؤ چڑھاؤ چلتا ہے. آج کل میرے علم میں تھوڑا سا آپ کو بھی بتا دوں کہ ترکی کا لیرا، اس کا بھی بیڑا گرک ہو گیا، وہ 19 پہ چلا گیا، 1 یورو کا نا، 1 یورو کا. نہیں دیکھیں، یہ امریکہ نے اور اسرائیل نے یہ تو کام کرنا ہے، جو بھی ہو، جو بھی آدمی ان کے سامنے کھڑا ہوگا اس کو پریشرائز کر کے کسی نہ کسی لحاظ سے اسے ڈاؤن فال کو کرنا ہے. اللہ تعالیٰ فضل کرے گا، ایسی کوئی بات نہیں. بہت راہیں ہیں زندہ رہنے کی دنیا میں، کوئی ضروری نہیں اسرائیل اور امریکہ خدا نہیں ہے، وہ خود ہو جائے گا کچھ نہ کچھ بندوبست، ایسی بات نہیں. آپ کے خیال میں ترکی کی جو حکمران حکومت ہے اس کے چانس ہیں دوبارہ؟ نہیں، یہ تو نہیں میں کہہ سکتا، مگر یہ دیکھیں، یہ آئندہ جو پالیسی ساری چل رہی ہے یہ مسلم اور مغرب ورلڈ کی لڑائی ہے، مسلم ممالک کی. اور یہ سارا بڑے عرصے دراز سے مسلم ممالک کو دبایا جا رہا ہے، ان کی معاشیت کو دبایا جا رہا ہے، ان کے لیڈروں کو مروایا جا رہا ہے، بہت کچھ ہو رہا ہے. اور اس کی وضاحت اس نے کر دی ہے، عمران خان نے اس کی تشخیص کی ہے. یہ فیوچر میں کچھ اور ہونے والا ہے. یہ بات اب خاموشی سے مغرب کی جو دشمنی ہے وہ آشکار ہو رہی ہے، اب اس کو خفیہ نہیں رکھا جائے گا. اچھا، یہ سامنے آ گیا سب کچھ. سعودی عرب کے ولی عہد کا بیان ایک گزرا میری نظروں سے، شاید آپ نے بھی سنا. اس نے کہا کہ میں 5 سال میں یہ جو ممالک ہیں ان کو یورپ کے مقابلے پہ لے آؤں گا، اور وہی حالات یہاں پہ ہوں گے، جو یورپ کی زندگی ہے اسی طرح کی زندگی یہاں بن جائے گی. آپ اس سے اتفاق کرتے ہیں کہ یہ لوگ کامیاب ہو جائیں گے سعودی عرب والے؟ یہ کامیاب ہو جائیں گے. جب یہ کامیاب ہو جائیں گے تو مسلم دنیا کا ان کے ساتھ تصادم شروع ہو جائے گا. امکان ہے کہ حج بھی بند ہو جائے اس میں. اصل میں یہ جو 30 لاکھ یا 40 لاکھ کا ہجوم اکٹھا ہوتا ہے نا حج پر، یہ غیر طاقتوں نے، غیر اسلامی طاقتوں نے اس کو کرش کرنا ہے. یہ سارا بزنس سعودی عرب کو جاتا ہے، تو اس کے لیے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. مگر یہ تو پہلے بھی سعودیہ کے اندر نہیں تھی، تو یہ مغرب میں جا کے اپنی منمانیاں کرتے تھے، رنگ رلیاں مناتے تھے. اگر سعودیہ میں بھی یہ ماحول لے آئے گا تو مگر مسلم دنیا اس کی شدید مخالف ہو جائے گی. فتوے آنے شروع ہو گئے ہیں اس کے خلاف. تو جب دنیا مخالف ہو جائے گی تو حج بھی نہیں کوئی کر رہ جائے گا، تو صورتحال بدل جائے گی. اچھا، آپ کے خیال میں یہ یاشی کے اڈے اب وہاں پہ بنا دیے جائیں گے دبئی کی طرح؟ کیا کہا آپ نے؟ میں نے کہا جیسے یاشی کے اڈے دبئی میں بنے ہوئے ہیں، یہ سعودی عرب کا بھی پروگرام ہے بنانے کا آنے والے دنوں میں. دیکھیں، پہلے یاشی کے اڈے یہ مغرب کے استعمال کرتے تھے. ان کو اپنے ہیلی کاپٹر پر، جہاز پر اپنی سارے عمرہ اور ساری فیملی کو لے جا کر مغرب میں جوئے خانے آباد کرتے تھے، یہ کنجر خانے آباد کرتے تھے. اب یہ سعودیہ میں بننے جا رہے ہیں، اور بے شک یہ بنیں گے، اور یہی تباہی کا موجب ہوگا ان کے لیے. پھر خدا آئے گا، پھر خدا آسمان سے اترے گا اور ان کی بےخبری کر دے گا. اچھا رانا صاحب، ایک چیز ذرا بتائیے کہ پاکستان میں جو علماء کا کردار ہے، بچوں کے ساتھ آئے دن معاملات سامنے آتے، کسی اور اسلامی ملک میں بھی ہے آتے اس طرح کے معاملات، یا میرے علم میں نہیں ہے؟ میں نے کہا آپ سے پوچھتا ہوں. نہیں، برائی ہر جگہ ہے مبارک صاحب. ایران میں اس سے زیادہ ہے، لوتی کام زیادہ ہوتا ہے. اچھا، بات یہ نہیں ہے. بات یہ ہے کہ ہماری قوم کی جو تربیت کی ہے جس رنگ میں علماء سور ہے، اس سے قوم کا بیڑا گرک کیا ہوا ہے. ترکی میں بھی برائی ہے اور ایران میں بھی ہے، مگر وہ لوگ ڈیولپ تو کر رہے ہیں، ان میں کوئی انسانیت تو ہے. ان میں تو انسانیت بھی نہیں ہے، صرف فحاشی ہے. ان کے دماغ بھی فحاش ہے اور ان کے جسم بھی فحاش ہیں، اور یہ قوم کے غدار بھی ہیں، اور یہ قرآن فروش ہے، اسلام فروش ہے. ساری برائیاں ان میں امڑ رہی ہیں اس قوم میں. اس کے مقابلے میں برائی تو ہر جگہ ہوتی ہے، کیوں نہیں ہوتی ہر برائی؟ اسلامی ملکوں میں بھی برائی ہے.
देखिए कवानीन तो है ना, कोई पकड़ा जाए तो सजा तो मिलती है ना वहाँ। हाँ, ये बात है ना, अदालती निजाम है, इंतजामी है, बाकी अदलिया वगैरह काम सारी कर रही है। पाकिस्तान में तो कुछ भी नहीं है। एक आदमी जुर्म करता है, उसको ये पता है मुझे शाम को मेरा एमपी छुड़ा लाएगा, नहीं तो पैसे देंगे थानेदार छोड़ देगा, नहीं तो अदालत में जाएंगे तो कल को FIR को मशकूक करके जमानत हो जाएगी। राना साहब बहुत शुक्रिया, आपने नाइन ब्रदर टीवी को टाइम दिया। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू। अच्छा नाज़रीन, ये पाकिस्तान और दूसरे ममालिक की जो सूरत हाल थी, मैंने कहा थोड़ी सी आपको बताएं, मगर एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि जब तक पाकिस्तान में ऐसे तमाम कवानीन जिससे मजहबी नफरत पैदा होती है उनको ख़त्म ना किया जाए, पाकिस्तान के हालात मेरा नहीं ख्याल दूर दूर तक कोई ठीक होते नज़र आते। बुनियाद बेहतर करनी पड़ेगी और इस पे लोगों को काम करना पड़ेगा। जब बुनियाद ठीक होगी फिर लोगों की सोच को तब्दील करना पड़ेगा। आज के लिए इतना ही बहुत है। हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें, जुड़े रहें नाइन ब्रदर्स टीवी इंटरनेशनल के साथ। अपना ख्याल रखें, मिलेंगे कल नए प्रोग्राम में। अल्लाह।